मेरे से बदतरीन दहशत गर्दों वाला सलूक हुआ। बुशरा बीबी के मुताबिक खान साहब का पैगाम आया है कि हर एमपीए जो है वो 5,000 और एमएनए जो है वो 10,000 लोग लेके आए। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैडम बताइएगा कि 24 तारीख का जो एहतजाज है उसके जो हुकूमत ने अपनी तैयारियां शुरू कर दी हैं, कल से इस्लामाबाद में जो दफ़ा 144 नाफिज हो गया है, उस हवाले से क्या देखिए, कहें? मैं तो सिर्फ इतना ही कहूँगी कि हुकूमत तो है नहीं। हुकूमत होती है अवाम के मैंडेट से पहले तो आती है। मैं इनको हुकूमत तस्लीम ही अब नहीं करती। ये तो सिर्फ अवाम पे जुल्म ढाने के लिए एक टोला हमारे ऊपर मुसल्लत किया गया है, जो अवाम के जो बुनियादी हकूक़ है उनको सल्ब करने के लिए, उनको विक्टिमाइज़ करने के लिए, जुल्म करने के लिए हर वक्त आ रहे हैं। देखिए, इनको पता है कि अवाम ने हमें मैंडेट नहीं दिया। 8 फरवरी को एक इनकलाब था, उस इनकलाब की शक्ल में उन्होंने इनको धुतकार दिया, ख़त्म कर दिया। अब इनको ये पता है कि हमने अगर इनके ऊपर मुसल्लत रहना है तो ये फस्तायत के तहत ही रहना है, इसलिए ये इस तरह की कार्रवाइयाँ करें। कोई भी एक सियासी जमात है, वो चंद उनके सियासी मुतालबात हैं, मसलन हमारा मैंडेट चोरी हुआ है, वापस करो। फॉर्म 47 के तहत, फॉर्म हमारे पास 45 है, इनके पास 47 है, इसमें एक फेयर फ्री किस्म की एक इंक्वायरी हो जाए, पता चल जाए। चंद हल्के नवाज शरीफ के हल्के से ही शुरू कर लें, ठीक है। अब दूसरा ये कि 26वीं आइनी तरमीम, जो कुछ उसमें आपको पता है हमारे बुनियादी हकूक़ पहले तो थे ही नहीं, पहले भी नहीं थे, जो थे वो भी गए। उसके साथ अगली जो चीज़ है वो ये है कि इस वक्त जो इंतकामी कार्रवाइयाँ हो रही हैं, पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन, जिसका मैं अभी ताज़ा शिकार होकर 42 दिन की जेल काट के आई हूँ, और वो जो जेल ऐसे थी कि मेरे से बदतरीन दहशत गर्दों वाला सलूक हुआ। मुझे पूरा दिन लाहौर की सड़कों पे अकेले प्रिजन वैन में, कभी ख़राब प्रिजन वैन जो रेलवे ट्रैक पे बंद कर दी जाती थी, उसके अंदर गंदे टायर कचरा रख के मुझे 2-2 घंटे उसमें बंद कर दिया जाता था, ख़ुद ये लोग गायब हो जाते थे। तो इस तरह की कार्रवाइयाँ करके खान साहब का, जैसे 5 दिन इन्होंने जब बिजली और पानी बंद रखा, तो मेरे जब सेल का 5 घंटे के लिए बिजली गई तो मुझे एहसास हुआ, मच्छर इतना था कि मैं आपको बता नहीं सकती। तो मैं ये कहना चाहती हूँ कि हम कभी भी आइन, हमारी तो जिद्दोजहद ही ये है कि पाकिस्तान में रूल ऑफ लॉ और तमाम इंसान कानून से बालातर नहीं हैं, जितने भी सिटीज़न ऑफ पाकिस्तान हैं। तो हम ये जिद्दोजहद सिर्फ इसलिए कर रहे हैं कि पुरअमन रह के अपने जो हमारे बुनियादी हकूक़ है जो सल्ब कर लिए गए हैं हमसे, उनको वापस लेने के लिए हम नॉक करते रहें। वो हम इंशाल्लाह करते रहेंगे और वो हम बताते रहेंगे। और मेरी आला अदलिया से अपील है कि इस मुल्क के अंदर सिर्फ इंसाफ जो है ना, एक ऐसा रास्ता है जो सोसाइटी को इंतशार से अब बचा सकता है। जो बुशरा बीबी के मुताबिक खान साहब का पैगाम आया है कि हर एमपीए जो है वो 5,000 और एमएनए जो है वो 10,000 लोग लेके आए, तो क्या ये क़यादत को इस बार कोई खौफ जारी है कि लोग जो है वो कम निकलेंगे पहले से? नहीं, अब लोग तो निकलते हैं, लोग तो अपने तय निकलते हैं, अपने रिसोर्सेज यूज़ करके निकलते हैं। ये पहली दफ़ा है और ये सही है कि एक सियासी जमात है जिसका आपने फ्री में टिकट लिया, फ्री में आप इलेक्शन जीत गए बगैर किसी कैंपेन के। तो इतना तो बनता है कि जब वो सियासी जमात आपकी अपनी जमात जब वो कॉल देती है, तो कम से कम जो टिकट होल्डर है, जो एमएनए एमपीए है, वो इतने लोग लेके निकले। और लोग तो उसको जाके बयानियाँ देने की ज़रूरत नहीं है, किसी को पैसे देने की ज़रूरत नहीं है, लोग तो ख़ुद निकलने के लिए तैयार है। तो ये एक ऐन जमहूरी मुतालबा है किसी भी सियासी जमात का अपने टिकट होल्डर, बिकॉज होता ये कि कोई भी कॉल दी जाती है, कारकुनान पहुँचे होते हैं। अब देखें ना, मैं ख़ुद भी तो मीनार पाकिस्तान जिस तरह से भी पहुँची, मैं अरेस्ट होगी, मेरे साथ कारकुनान अरेस्ट हो गए, बाकी मुझे कोई एमपी एमएनए नज़र नहीं आया अनफॉर्चुनेटली ना। तो कॉल दी जाती है तो लीडर्स जो होते हैं वो लीड करते हैं। आपने इस पार्टी के टिकट पे इलेक्शन लड़ा है तो अब थोड़ी सी हिम्मत भी करें। अच्छा, इसके साथ ये भी कहा जा रहा है कि कोई एमपीए या कोई एमएनए ये ना कहे अगले दिन आके कि हम गिरफ्तार हो गए थे, या इस तरह का कोई बहाना या कोई ऐसी चीज़ जो सुनी नहीं जाएगी। देखिए, उसकी तरीका ये होता है कि देखिए, जब आप प्रोटेस्ट के लिए जब निकलते हैं, जब आपने फील्ड में होना है, तो चलो आप मैदान में जाके, जैसे मैं आपको अपनी एग्जांपल देती हूँ, हमें भी ख़तरा था, हम 2 दिन अपने घर पे नहीं रहे, जिस तरह भी पहुँचे हम मीनार पाकिस्तान पहुँचे, कम से कम वेन्यू से तो आप अरेस्ट हों, समझ आती है। वो भी आपने अरेस्ट नहीं होना, वो तो उधर तो धावा हमारी जो जहाँ पे मैं अरेस्ट हुई हूँ, अनफॉर्चुनेटली मुझे मेल पुलिस ने अरेस्ट किया, जो कि बड़ा अनफॉर्चुनेट है।
وہاں پہ کوئی 200 بندوں نے دھاوا بولا, ڈنڈوں کی برسات, آپ جیسا کوئی بچہ انٹرویو کر رہا تھا, اسی دوران جب پولیس ٹوٹ پڑی اور مجھے کہنا پڑا, ایک بھائی صاحب فوٹیج موجود ہے, سول میں تھے, دوسرے یونیفارمز میں تھے, انہیں کہنا پڑا کہ آپ مجھے دھکے نہ دیں, میں جا رہی ہوں, جب گرفتار ہو گئے ہیں تو بس ٹھیک ہے. تو بعد میں جہاں پریزن وین تھی, جہاں مجھے لے کے گئے, وہاں لیڈیز پولیس تھی, بٹ ادروائز تو میل تھے. یعنی وہ حقوق جو ملنے چاہیے خواتین کو گرفتاری کے لیے, وہ تو بالکل اس کا تصور ہی نہیں کیا نام کو نہیں ہے, بلکہ الٹا اس طرح سے ہمارے ساتھ سلوک کیا جاتا ہے کہ جیسے ہم باقاعدہ سرٹیفائیڈ ٹیررسٹ ہیں. انفارچونیٹلی عوام کے لیے کوئی پیغام دینا چاہیں گی؟ پہلے یہ ہے کہ صبر کا دامن ہاتھ سے مت چھوڑیں, پرامن رہیں. پہلے بھی عوام جیتی ہے, آگے بھی جیتنا عوام میں ہے. دیکھیں یہ جو ہارا ہوا ٹولہ ہے جو کبھی لنڈن میں گندے انڈے ٹماٹر کھاتا ہے, یہ ان کو آپ ان کے گھر تک پہلے ہی 8 فروری کو چھوڑ چکے ہو. اب یہ جو ہمارے جنہوں نے الیکشن لڑا ہے, جو ایم پی ایم این اے بنے ہیں, ان کی ذمہ داری ہے کہ وہ جو چوری شدہ مینڈیٹ ہے اس کی جد و جہد, کیونکہ عوام کو غصہ یہ کہ ہم نے ووٹ ان کو ڈالا ہے, نکلا ادھر سے ہے کہیں سے, ٹھیک ہے. اور اس چیز کے لیے عوام پارٹی کے اوپر پریشر بھی ڈال رہی ہے. اور پھر جو جس لیڈر کے لیے لوگوں نے ووٹ ڈالا تھا وہ یہ تھا کہ ہم ووٹ اتنی تعداد میں ڈالیں کہ یہ ریگنگ کرنے کے باوجود اپنی گورنمنٹ نہ بنا سکے, اور پھر خان صاحب کو ہم آزاد کرائیں. اس انقلاب کے پس جو بیلٹ پیپر کے تھرو آیا, اس کا جو ایک موٹیو تھا, عوام کا آبجیکٹیو تھا, وہ یہ تھا کہ خان صاحب کو رہائی ملے, آزادی ملے, کیونکہ ان کے خلاف بھی جھوٹے بوگس کیسز ہیں, انتقامی کارروائی ہو رہی ہے. باقی بھی ہمارے جتنے قائدین ہیں, میں نے ابھی پریس کانفرنس میں بھی جن کا نام لیا, تو عوام اس لیے پارٹی کے قائدین کے سر ہے, وہ لیڈ کر رہی ہے, ہر جگہ خود پہنچتے ہیں. لیکن ہمارے کچھ لوگ جن کو لیڈ کرنا چاہیے فرنٹ سے, انفارچونیٹلی وہ غائب ہوتے ہیں. جی بالکل, مسرت جمشید چیمہ ہمارے ساتھ موجود تھی اب سے کچھ دیر پہلے, اور ان سے گفتگو میں انہوں نے جو بتایا ہے خان صاحب کے پیغام کے حوالے سے, اور اس کے ساتھ ساتھ جو تحریک انصاف پر اس وقت تنقید کی جا رہی ہے اور جو 24 تاریخ کے احتجاج کو روکنے کی کوشش کی جا رہی ہے, اس حوالے سے انہوں نے بتایا کہ یہ جو 24 تاریخ کا احتجاج ہے وہ صرف عوام کا جو مینڈیٹ چوری کیا گیا ہے اور جس کی ابھی تک سنوائی بھی نہیں ہوئی, یہ صرف اس مینڈیٹ چوری کی سنوائی کے لیے یا ان مطالبات کے لیے احتجاج ہے. اور اگر ہمارے جو مطالبات ہیں وہ مانے جاتے ہیں تو پھر یقینی طور پہ احتجاج کسی اور صورت میں کسی اور طریقے سے کیا جا سکتا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ عوام کو صبر کا دامن تھامے رکھنے کی ضرورت ہے, اور خان صاحب جس طرح سختیاں برداشت کر رہے ہیں, جس طرح سے انہوں نے سختیاں برداشت کی اور جس طرح سے تحریک انصاف کے باقی رہنما سختیاں برداشت کر رہے ہیں, وہ یقینی طور پہ عوام کے لیے ہے. اور انشاءاللہ ان کا کہنا ہے کہ جلد از جلد جو تحریک انصاف اور ان کی جو قیادت ہے وہ جلد حکومت میں آئے گی اور دوبارہ سے ایک بار عوام کو سرو کرے گی. اسی کے ساتھ مجھے دیں اجازت, اللہ نگہبان. اس طرح کی اور ویڈیوز دیکھنے کے لیے سبسکرائب کیجیے ہمارا چینل اور دیکھتے رہیے PSPKG نیوز.